खालिक इस जमीन नो हीरा नाल भर दे। इमाम दा ए आखड़ा सारी जमीन हीरा ते मोतियां नाल भरी गई। इमाम बह गया जेड़ा गरीब आवे उन्हों दे देवे, जेड़ा मस्कीन आवे उन्हों दे देवे, जेड़ा जरूरतमंद दे देवे। सारे दर ते हिक वारी आवे दोबारा मंगता नहीं बनता, सामीर बना देंदे हैं। एक और रिवायत भी पढ़ना चाहना। अजीजान मोहतरम, अहले हदीस का एक आलिम दीन जिसका नाम इमाम अल हदीस ज़ाहरी, बहुत बड़ा मुज्तहिद है अहले हदीस का, फतवे इलाए है, उनके फतवे ते लोग अमल करें। अजीजान मोहतरम, ये मैं भी हज ते गया, इमाम सजाद अलैहिस्सलाम भी हज ते, हज दे मरासिक इमाम सजाद भी मुकम्मल कीते, मैं भी हज दे मरासिक पूरे कीते। मकाम अरफात ते इमाम सजाद भी खड़े हो गए, मैं भी खड़ा हो गया। मैं काबे वाले पासे लिखा, लखां दी तादाद विच लोग लबैक अल्लाहुम्मा लबैक दियां सलामां बुलंद हैं, या अल्लाह दे नारे बुलंद हैं, जिक्र खुदा बुलंद है। मैं आखे मौला कितने लोग हज पे करें। इमाम सजाद अलैहिस्सलाम आखा, ऐ इमाम ज़ाहरी मेरे करीब आ। इमाम ज़ाहरी करीब आया, इमाम ने उसके चेहरे पे हाथ फेरा, दस्ते मुबारक। इमाम सजाद अपना हाथ, तवज्जो बड़ी बड़ी तवज्जो, आखिरी गल ते उस तो बाद दो जुमले मुसीबत है। अजीजा ने मोहतरम, चेहरे ते हाथ फेरा कहते थे इमाम ज़ाहरी अहले हदीस दे इमाम थे। अते हुण दे इमाम ज़ाहरी जदा काबे वाले पासे हुण निठे ना, वत कोई सुअर नजर आंदा हा, कोई कुत्ता नजर आंदा हा, कोई अजीजा ने मोहतरम जानवर मुख्तलिफ किस्म दे नजर आने हैं ते आंदे भी हराम हैं। अज मौला एक ही में लखां दी तादाद दी 10,000 पिछों एक बंदा नजर दे इंसान ते हज बकाया सारे जानवर नजर आने। वजह क्या है? इमाम आली मकाम ने इमाम सजाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ इमाम ना इन्नी नियत ठीक है, ना इन्ना दा अकीदा ठीक है, ना ए बंदे असा अहले बैत नाल मोहब्बत करें, दिल विच बुग़्ज़ रखें। जदा दिल विच बुग़्ज़ होवे, भावें काबे दा बला भी पकड़ी खड़ा होवे, मत सुअर ते कुत्ता नजर आसी। मेरा जी चाहता है एक हदीस इमाम दी इबादत के बारे के, इमाम इबादत गुज़ार जनाब अली अलैहिस्सलाम एक रात विच 1000 रकात नमाज पढ़ते। जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी इमाम रसूल पाक दा सहाबी है, जनाब अली दा सहाबी है, इमाम हुसैन, इमाम हसन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन और इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम दा भी सहाबी है। आदे मौला इतनी इबादत करे, पैरां ते बर्रम आवे, चेहरा सुर्ख थी वेंदे, कुछ कम इबादत च करो हा। उस वेले इमाम सजाद आखिया, ऐ मेरा बाकिर बेटा, ओ इमाम अली अलैहिस्सलाम दी इबादत वाला किताबचा चावा। इमाम सजाद किताबचा चाह रहे हो, किताब आते देखा मेरा दादा एक रात विच 1000 रकात पढ़दा हा ते मैं तो 24 घंटा ही पढ़दा। इतने सजदे करन वाला इमाम, इतनी इबादत करन वाला इमाम, अजीजान मोहतरम आधा खड़े, मेरा अल्लाह जितनी लायक इबादत दे तू हमें, उतनी इबादत इमाम सजाद कर नहीं सकता। इज्जत भी बड़ी थी, मुसीबत भी बड़ी थी, बड़ा नुकसान होया मोहम्मद और आले मोहम्मद।
قربانیاں کوئی نہیں دے سکتا. امام حسین تو بڑی قربانی عالیہ دی قربانی. پتروں کو کہاونا بڑا آسان ہے، دینا بڑا مشکل ہے. کربلا کا میدان ہے، حسین غریب پتر مہمان دیا لاشاں چا چا کے تھکا ہویا حسین. میں جملہ بدلا پتراں بھراواں تے مہماناں دیا موتاں دا مکہ حسین. نیزے دی ٹیک لگا کھڑے حسین، کہیں ملے کھبے ویدے حسین، کہیں ملے ویدے حسین. ترائنیاں نیاں بھیڑاں پیاسیاں، ترائنی دا آب حسین پیاسا. غربت ہو کے کھڑا دیندے حال میں ناصر ینصرنا. کوئی ہے جڑا میں غریب دی مدد کرے. مرحبا مرحبا. کوئی ہے جڑا میں غریب دی مدد کرے. میں جڑے ویلے غربت دا ہوگا دیتے سنا، زمین پھٹ کیوں نہیں گئی، آسمان ڈھے کیوں نہیں پیا. حسین دا جدہ وسدہ ویلا ایک واری سٹیانا. کئی پاسوں جواب آنے ہیں، کئی پاسوں اکبر آپ کھڑو ویہا، کئی پاسوں اون محمد، کئی پاسوں قاسم، کئی پاسوں عباس. کوئی آکھیا بابا حکم کرو، کوئی آکھیا بھرا حکم کرو. ایتا وسدہ ویلا آزاد رو. آج غریب کھڑا سدین دے تے جواب کوئی نہیں دیتا. کہیں ملے آزاد رو آدھے اینا اینا بنائی، اینا اینا اخوانی، اینا اینا اقربا. میرے بچڑے میں غریب ہو گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. کہیں ملے آدھے گھنے اکبر میں غریب ہو گیا.
کمر ٹوٹی ہوئے کمر جھکی ہوئی ہے داڑھی دے مال سفید ہو گنیزہ ایڈا ضعیف ہے کمر سدھی نہیں کر سکتا